पेज 76 पे हजरत बाग हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं। अमूमन पूछा जाता है कि एक दफा बैत के बाद दूसरी बैत की जा सकती है। इस ज़िम्न में ये हकीकत पेश नजर रहनी चाहिए कि बैत का मकसद रूहानी तालीम हासिल करना है। अगर एक पीर ने लताइफ कराए या नहीं करा सकता या आगे रूहानी मनाजिल तय नहीं करा सकता और आपको मालूम हो गया कि फुला साहब आगे मनाजिल तय करा सकते हैं, तो अगर आपकी तलब सादिक है तो दूसरी जगह बैत जरूर करना चाहिए ताकि अगले दर्जे की तालीम हासिल कर सकें। और अगर मजीद तलब ना हो तो दूसरी जगह जाना बेसूद है। अकाबिर औलिया कराम रहमतुल्लाह अलैह कई बुजुर्गों से अख्ज़े फैज करते रहे। मसलन हजरत मुजद्दद अल-अफसानी रहमतुल्लाह अलैह ने पहले अपने वालिद माजिद की सिलसिला चिश्तिया में बैत की और खिलाफत पाई। उनकी वफात के बाद हजरत शाह कथेली रहमतुल्लाह अलैह की सिलसिला कादरिया में बैत की और खिलाफत हासिल की। बाद अज़ा सिलसिला नक्शबंदिया के बुजुर्ग हजरत ख्वाजा मोहम्मद बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह की भी बैत की और खलीफा बने। इस तरह हजरत हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने मियां जियो शाह नूर मोहम्मद झंझानवी रहमतुल्लाह अलैह और हजरत मुजाहिदीन नसीरुद्दीन दहलवी रहमतुल्लाह अलैह से बैत और दोनों से खरकाए खिलाफत हासिल किया। और हजरत पीर मेहर अली शाह गोलड़वी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मामू सैयद फजलदीन रहमतुल्लाह अलैह और हजरत शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह और हजरत हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह की बैत की और खिलाफत पाई। सो अगर मज़कूरा वाला हजरात मजीद कस्बे फैज के लिए मजीद मशाइख से बैत कर सकते हैं तो एक आमी को इससे इज्तिनाब नहीं करना चाहिए। सूफिया में वहदतुल वजूद यानी हमा औस्त और वहदतुल शहूद की दो इस्तिलाहें बहुत मारूफ हैं। उलमाए जाहिर के नजदीक तौहीद के ये मायनी हैं कि एक खुदा के सिवा कोई और खुदा नहीं, ना खुदा की जातो सिफात में कोई और शरीक है। लेकिन तसव्वुफ की लुगत में इस लफ्ज के मायने बदल जाते हैं। बाज हजरात सूफिया के नजदीक तौहीद के ये मायने हैं कि खुदा के सिवा कोई और चीज आलम में मौजूद ही नहीं, या कि जो कुछ मौजूद है सब खुदा ही है। इसी को हमा औस्त कहा जाता है। ये मसला अगरचे तसव्वुफ का उसूल मौजूआ है, लेकिन इसकी ताबीर इस कदर नाजुक है कि जरा सा भी इन्हिराफ हो तो ये बिल्कुल इल्हाद से मिल जाता है। इसलिए आमी को इसमें नहीं पढ़ना चाहिए। सूफिया और अहले जाहिर का पहला इम्तियाजी इख्तिलाफ ये है कि अहले जाहिर के नजदीक खुदा सिलसिला कायनात से बिल्कुल अलग एक जुदागाना ज़ात है, मगर सूफिया के नजदीक खुदा सिलसिला कायनात से अलग नहीं। इस कदर तो तमाम सूफिया के नजदीक मुसल्लम है, मगर इसकी ताबीर में इख्तिलाफ है। एक फरीक के नजदीक खुदा वजूद मुत्तलिक और हस्ती मुत्तलिक का नाम है। ये वजूद जब तशखीसातो तयनात की सूरत में जलवागर होता है तो मुमकिनात के अक़साम पैदा होते हैं, जैसे खुबाब और मौज मुख्तलिफ जातें ख्याल की जाती हैं, लेकिन पानी के सिवा कुछ नहीं। गुफ्तमज वहदतो कसरत सुखने गोई बारमज गुफ्त मौजो कफो गर्दाब हमाना दरियास्त बाबा हदत हक ज कसरत खल्क चैबाक सज्जा अगर गिरा जनी रिश्ताए यकसेत। यानी धागे में जो गिरहें लगाई गई हैं उनका वजूद अगरचे धागे से अलग नजर आ रहा है, लेकिन हकीकत में धागे के सिवा कोई जायद चीज नहीं, सिर्फ सूरत बदल गई है।
دوسرے گروہ نے وحدت وجود کے یہ معنی قرار دیے ہیں کہ آدمی کا سایہ اگرچہ بظاہر ایک جدا چیز معلوم ہوتا ہے، لیکن حقیقتاً اس کا کوئی وجود نہیں، جو کچھ ہے آدمی ہی ہے۔ اسی طرح ذات باری تعالی موجود ہے اور ممکنات و مخلوقات جس قدر بھی موجود ہیں سب اسی کے اضلال اور پرتو ہیں۔ اس کو توحید شہودی کہتے ہیں۔ وحدت الوجود اور وحدت الشہود میں فرق یہ ہے کہ وحدت الوجود کے لحاظ سے ہر چیز کو خدا کہہ سکتے ہیں، جیسے حباب اور موج کو پانی بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن وحدت الشہود میں یہ اطلاق درست نہیں، کیونکہ انسان کے سائے کو انسان نہیں کہہ سکتے۔ فقیر نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ان ہر دو نظریات کی حقیقت مجھ پر ظاہر فرمائی جائے، چنانچہ مراقبے میں مجھ پر منکشف ہوا کہ اللہ تعالیٰ تمام موجودات کا خالق ہے اور ہر تخلیق اس کی صفت رحمت کی آئینہ دار ہے۔ خالق اور مخلوق کے درمیان یہ نسبت رحمت ہر شے سے انوار کی صورت میں ہر آن ظہور پذیر ہو رہی ہے، جیسے سورج کی روشنی شیشے سے منعکس ہو رہی ہے۔ علاوہ ازیں ہر شے اللہ اللہ پکار رہی ہے اور آسمان کی طرف تکے جا رہی ہے، جیسے ایک اللہ کی شہادت دے رہی ہے۔ میرے اچھے سامعین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ وحدت الوجود کیا ہے، وحدت الشہود کیا ہے، اور حضرت باغ حسین کمال رحمت اللہ علیہ نے جب اللہ سے ان دونوں نظریات کی حقیقت کو ظاہر کرنے کے حوالے سے دعا کی تو اللہ نے ان پر کیا منکشف فرمایا اور مراقبے میں انہیں کیا نظر آیا، یہ سب آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کتاب حال سفر از فرشتہ عرش میں سے۔ اسی طرح سے آج ہم نے یہ بھی جانا اور سیکھا کہ اگر کوئی انسان ایک سے زیادہ جگہ سے بیعت ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں، کس صورت میں وہ دوسری جگہ پہ بیعت ہو سکتا ہے اور کس صورت میں نہیں۔ اس کا مختصراً اگر ہم جواب دیں تو جو حضرت باغ حسین کمال صاحب فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر اس انسان کی خواہش ہے کہ وہ مزید درجے طے کرے اور مزید حاصل کرے تو پھر وہ کسی دوسری جگہ سے بھی بیعت کر سکتا ہے جہاں وہ پہلے سے بیعت ہے، اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہاں سے جو فیض اس نے حاصل کرنا تھا وہ اس نے حاصل کر لیا ہے اور اب اسے اگلے درجے کی تعلیم حاصل کرنا ہے، اور اگلے درجے کی تعلیم اس کے مرشد کی بجائے کوئی اور بزرگ دے سکتے ہیں، تو پھر اس انسان کو چاہیے کہ وہ کسی دوسرے بزرگ سے کسب فیض کر لے، کسی دوسرے بزرگ سے بیعت کر لے، اور اس حوالے سے انہوں نے مختلف مثالیں بھی ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ سب سے اہم بات اس حوالے سے یہ انہوں نے کی کہ اگر مزید طلب نہیں ہے تو پھر دوسری جگہ جانا بے سود ہے۔ انشاءاللہ کل نئے روحانی نکات آپ کے ساتھ